आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मरकज में एनडीए सरकार के 11 साल मुकम्मल होने के तनाजुर में कहा है कि एनडीए सरकार शमूलियत वाली तरक्की के जरिए लोगों को बाख्तियार बनाने और गरीबों की बहबूद के तईं पुरज़्म है। माहौलियात के आलमी दिन के मौके पर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने और ज्यादा सरसब्ज व शादाब मुस्तकबिल के लिए इज्तिमाई इक़दामात की क़ुव्वत पर जोर दिया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में पौधे लगाने की मुहिम की क़यादत की और 200 इलेक्ट्रिक बसों को झंडी दिखाकर रवाना किया। सिक्किम में सैलाब से मुतासर इलाकों में खराब मौसम की वजह से सयाहों को बाहर निकालने के काम में रुकावट पड़ गई है। अब तक 63 सयाहों को बचाया गया है। आसाम में बारिश से वाबस्ता वाक़यात में 14 अफराद की मौत हो चुकी है। कौमी जांच एजेंसी NIA ने दहशतगर्दी से वाबस्ता केस में जम्मू कश्मीर में 32 मकामात पर तलाशी की कार्रवाई की है। ट्रंप इंतजामिया ने सिक्योरिटी वजूहात से 12 मुल्कों के शहरियों पर वहां आने पर पाबंदी आयद कर दी है। और फ्रेंच ओपन टेनिस में आज शाम खवातीन सिंगल्स के सेमीफाइनल मैच खेले जाएंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सबकी शमूलियत वाली तरक्की के जरिए हुकूमत की गरीबी के खात्मे और शहरियों को बाख्तियार बनाने की यकसर तब्दीली वाली कोशिशों पर जोर दिया है। नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली एनडीए हुकूमत ने गरीब कल्याण के 11 बरस मुकम्मल कर लिए हैं, जिसका मकसद अच्छी हुक्मरानी और गरीबों की फलाह बहबूद है। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर वजीर आज़म ने PM आवास योजना, PM उज्ज्वला योजना, जन धन योजना और आयुष्मान भारत जैसे अहम इक़दामात को उजागर किया, जिनसे मकानात, खाना पकाने के साफ सुथरे ईंधन, बैंकिंग खिदमात और सेहत की देखभाल तक रसाई में बेहतरी आई है। उन्होंने कहा कि हुकूमत की फ़ायदे की बराह रास्त मुंतकली के तहत डिजिटल सतह पर सबकी शमूलियत और देही बुनियादी ढांचे में शफाफियत और हर किसी तक खिदमात की मौसर फराहमी को यकीनी बनाया जा सका है। जनाब मोदी ने कहा कि इन इक़दामात से 25 करोड़ से ज्यादा लोगों को गरीबी से निजात हासिल करने में मदद मिली है, जिससे एक खुद कफील और सबकी शमूलियत वाला भारत तामीर करने के हुकूमत के अहद का इयादा होता है, जहां हर शहरी एक पुरवकार जिंदगी गुजार सके। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी कल जम्मू कश्मीर के अपने दौरे में उधमपुर, श्रीनगर, बारामुल्ला रेल राब्ता प्रोजेक्ट को मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। 272 किलोमीटर तवील प्रोजेक्ट तकरीबन 44,000 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया गया है। आकाशवाणी न्यूज से बात करते हुए रेलवे बोर्ड के इंफॉर्मेशन और पब्लिसिटी शोबे के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर दिलीप कुमार ने कहा कि वजीर आज़म मेहराब वाले दुनिया के सबसे बुलंद रेलवे पुल चेनाब ब्रिज और भारत के पहले केबल स्टेड रेल पुल अंजी ब्रिज का भी इफ्तिताह करेंगे, जो उधमपुर, श्रीनगर, बारामुल्ला रेल राब्ता प्रोजेक्ट का हिस्सा है। तो माननीय प्रधानमंत्री जी इस रेलखंड पर 2 नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को फ्लैग ऑफ करने वाले हैं। साथ ही जो पूरा प्रोजेक्ट है वह राष्ट्र को डेडिकेट किया जाने वाला है। इसमें कई टनल्स हैं, ब्रिजेस हैं। जो टनल्स है उसमें से एक टनल जो है टनल T50 की लंबाई जो है वो 13 किलोमीटर के आसपास है, जबकि जो चेनाब ब्रिज है वह अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है। यह दुनिया का सबसे ऊंचा आर्क ब्रिज है। हमारे नामनिगार ने बताया है कि वजीर आज़म नरेंद्र मोदी अपने दौरे में 2 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना भी करेंगे। इनमें से एक कटरा में श्री माता वैष्णो देवी से श्रीनगर तक और दूसरी श्रीनगर से कटरा तक चला करेगी। मजीद तफसील हमारे नामनिगार से। कश्मीर वादी के चैलेंज वाले मौसमी हालात को देखते हुए बिला रुकावट सफर के लिए खुसूसी तकनीकी पहलुओं के साथ ये वंदे भारत ट्रेनें डिजाइन की गई हैं। वंदे भारत ट्रेन में सिलिकॉन हीटिंग पैड्स लगाए गए हैं, जिससे बायो टॉयलेट टैंकों में पानी को जमने से रोका जा सके। पानी की पाइपलाइनों को गर्म रखने का भी बंदोबस्त किया गया है, जिससे दर्जाए हरारत 0 से भी नीचे होने के बावजूद पानी को पाइपों में जमने से रोका जा सकेगा। इस ट्रेन सर्विस के शुरू हो जाने से कटरा और श्रीनगर के दरमियान सफर में लगने वाला वक्त तकरीबन 3 घंटे कम हो जाएगा। इन रेलगाड़ियों से वहां रहने वाले लोगों, सयाहों और यात्रियों को भी आरामदेह, तेज रफ्तार और काबिले भरोसा सफर का मुतबादिल मिल जाएगा। नई दिल्ली से आनंद कुमार की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए नीतिका त्यागी। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जगदीप धनखड़ और वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज माहौलियात के आलमी दिन के मौके पर लोगों पर जोर दिया है कि वो कुर्राए अर्ज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने अज़्म को मुस्तहकम बनाएं और अपने अहद का इयादा करें। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने इज्तिमाई इक़दामात को
کی طاقت کو اجاگر کیا، جس کے نتیجے میں مستقبل کی نسلوں کے لیے اور زیادہ سرسبز و شاداب کرۂ قائم ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماحولیات کی خاطر کیے جانے والے ہر قدم سے فائدہ ملتا ہے اور ماحولیات کے لیے سازگار رویے کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ نائب صدر جگدیپ دھنکھڑ نے کرۂ ارض کے حالات اور یہاں رہنے والے سبھی جانداروں کے درمیان رابطے کو اجاگر کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک ویڈیو پیغام میں ماحولیات کو اور زیادہ سازگار اور پائیدار بنانے کے لیے سب سے نچلی سطح پر کی جانے والی کوششوں کو سراہا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے آج نئی دلی میں بھگوان مہاویر ونستھلی پارک میں پودے لگانے کی خصوصی مہم کی قیادت کی۔ جناب مودی نے ایک پیڑ ماں کے نام پہل کے تحت برگد کا ایک پودا لگایا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے دلی سرکار کی پائیدار ٹرانسپورٹ پہل کے تحت 200 الیکٹرک بسوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ بھی کیا۔ سیلاب سے متاثرہ سکم سے سیاحوں کو بحفاظت نکالنے کی کوششیں زور و شور سے جاری ہیں۔ آج صبح چاٹین سے پھنسے ہوئے سیاحوں کو نکالنے کی بچاؤ کارروائی کا آغاز ہوا۔ 2 Mi-17 ہیلی کاپٹروں نے چاٹین سے پاکیونگ گرین فیلڈ ایئرپورٹ تک 63 سیاحوں کو لے کر 2 پروازیں بھری ہیں۔ خراب موسم کی وجہ سے سیاحوں کو نکالنے کے کام میں رکاوٹ پڑ گئی ہے۔ ادھر آسام میں بارش سے وابستہ واقعات میں اب تک 14 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ کانگریس کے ممبر پارلیمنٹ ششی تھرور کی قیادت میں کثیر جماعتی وفد نے امریکہ میں وہاں کے لیڈروں، اعلی اہلکاروں اور بھارت نژاد افراد کے ساتھ میٹنگوں کے دوران دہشت گردی کے خلاف بھارت کے پختہ موقف کو پرزور انداز سے سامنے رکھا۔ واشنگٹن ڈی سی میں ایوان کی امور خارجہ سے متعلق کمیٹی کے رہنماؤں کے ساتھ ملاقات کے بعد جناب تھرور نے کہا کہ دہشت گردانہ حملوں کی مذمت کرنے اور اپنا دفاع کرنے کے بھارت کے حق کو صحیح ٹھہرانے کے معاملے پر مکمل اتفاق رائے پایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اس مضبوط اور غیر مشروط حمایت کے لیے شکر گزار ہے۔ There was, as the chairman said, a complete unanimity in condemning the terrorist attacks and in defending India's right to defend itself, and we are very grateful for that support because it was strong and unconditional. Equally, of course, we talked about broader issues involving our countries, involving trade, the economy, students, visas, broader concerns about the relationship. But everybody, the Indian side and the American side, want to see this relationship becoming stronger, more effective, and covering more aspects of life. قومی تحقیقاتی ایجنسی NIA دہشت گردی سے متعلق ایک معاملے میں جموں کشمیر میں 32 مقامات پر چھاپے کی کارروائی انجام دے رہی ہے۔ دہشت گردی سے متعلق سازش کے معاملے میں مختلف دہشت گردانہ تنظیموں کے کارندوں کے خلاف خصوصی اطلاع ملنے کی بنیاد پر صبح سویرے سے تلاشی کی کارروائیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ دنیا بھر کے لاکھوں لوگ آج سعودی عرب میں فریضہ حج ادا کر رہے ہیں۔ کل مناسک حج کے آغاز کے موقع پر عازمین حج نے رات مینا میں گزاری۔ اب وہ تلبیہ کا ورد کرتے ہوئے حج کا رکن اعظم ادا کرنے کے لیے میدان عرفات میں جمع ہو رہے ہیں۔ عازمین حج درود و اذکار اور توبہ استغفار کرتے ہوئے آج دن گزاریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قومی سلامتی اور شہریوں کو خطرات کا حوالہ دیتے ہوئے 12 ملکوں سے سفری پابندی کے ایک اعلان پر دستخط کیے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے دستخط کیے گئے اس اعلان کے تحت 12 ملکوں کے شہریوں کے داخلے پر پوری طرح پابندی عائد ہوگی یا ان کا داخلہ محدود ہوگا۔ فرینچ اوپن ٹینس میں پیرس میں مرد و خواتین کے سنگلز کے سیمی فائنل مقابلے طے ہو گئے ہیں۔ خواتین سنگلز میں سر فہرست کھلاڑی آریانا سابالنکا، عالمی نمبر 2 کھلاڑی کوکو گوف، 5ویں درجے کی کھلاڑی ایگا شوانتیک اور لوئی بوسون سیمی فائنل مقابلے کھیلیں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مرکز میں NDA سرکار کے 11 سال مکمل ہونے کے تناظر میں کہا ہے کہ NDA سرکار شمولیت والی ترقی کے ذریعے لوگوں کو بااختیار بنانے اور غریبوں کی بہبود کے تئیں پرعزم ہے۔ ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اور زیادہ سرسبز و شاداب مستقبل کے لیے اجتماعی اقدامات کی قوت پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دلی میں پودے لگانے کی مہم کی قیادت کی اور 200 الیکٹرک بسوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ سکم میں سیلاب سے متاثر علاقوں میں خراب موسم کی وجہ سے سیاحوں کو باہر نکالنے کے کام میں رکاوٹ پڑ گئی ہے۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے دہشت گردی سے وابستہ کیس میں جموں کشمیر میں 32 مقامات پر تلاش کی کارروائی کی ہے اور فرینچ اوپن ٹینس میں آج شام خواتین سنگلز کے سیمی فائنل میچ کھیلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔